बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। अल्हम्दुलिल्लाह आज 29वीं तरावी और उसी के मुताबिक 29वें पारे के खुलासे के साथ आपके सामने हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा रूहानी बुक का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि हमारी आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। पारा नंबर 29 सूरतुल मुल्क से शुरू होता है। सूरतुल मुल्क मक्की सूरत है, 30 आयत है इसके अंदर। और मुल्क क्यों कहा जाता है, इसकी पहली आयत के अंदर ही इरशाद बारी ताला है कि वो अल्लाह जिसके हाथ में मुल्क है यानी बादशाही है। इसी मुनासबत से इस सूरत को सूरतुल मुल्क कहा जाता है। सूरतुल मुल्क की अहादीस के अंदर बहुत सारी फजीलतें आई हैं, जिसमें से एक फजीलत है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान में 30 आयत हैं जो अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिश करती है, चुनाचा इसकी मग़फ़रत कर दी जाती है। और ये जो सूरत है इसे अज़ाब कब्र से निजात देने वाली, बचाने वाली सूरत भी कहा जाता है। और इसीलिए अक्सर मुशाइख का, उज़ाए कराम का ये मामूल रहा है कि वो रात को लाजमी सोते वाक़या उस वक्त के अंदर सूरत मुल्क की तिलावत किया करते थे। इसलिए चाहिए कि हम भी रात को सोते वक्त सूरत मुल्क की तिलावत करके ही सोया करें। इस सूरत के अंदर अल्लाह ताला ने 3 मौजू जिक्र किए। नंबर 1 फरमाया कि अर्ज़ व समा का हकीकी बादशाह वो अल्लाह ताला है। और दूसरा फरमाया कि रब्बुल आलमीन की जो वजूद है उसके ऊपर अल्लाह ताला ने तकवीनी दलाइल इसके अंदर दिए, जो हमने काफ़ी सारी वीडियोज़ के अंदर आपको दे चुके हैं, यहाँ पर उसको मुकर्रर नहीं करते। और तीसरा फरमाया कि क़यामत के जुटलाने वालों का अंजाम। इस सूरत के अंदर जो क़यामत के दिन को जुटलाते हैं उसके अंजाम का भी जिक्र फरमाया। और उसकी एक आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत के अंदर उतारी, जिसका तर्जुमा ये है, फरमाया वो दोज़ख जो जोश मार रही है होगी, यूं लगेगा कि गुस्से के मारे फट जाएगी, कहा जाएगा यही है जिसे तुम तलब करते थे। यानी इस अजाब के मुतालिक बहुत सारी जगह हमने पढ़ा कि कुफार अक्सर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अजाब तलब करते थे कि हम अगर कोई अजाब है तो नाज़िल करो। तो फरमाया कि आखिर में जब वो उस दोज़ख के अंदर डाला जाएगा तो कहा जाएगा यही है वो जिसका तुम तलब करते थे। ये सूरत मुकम्मल होती है। उसके बाद आगे दूसरी सूरत शुरू होती है जिसका नाम है सूरतुल कलम। सूरतुल कलम ये भी मक्की सूरत है। कुल इसके अंदर 52 आयत है। वजह तस्मीह यह है कि शुरू सूरत के अंदर फरमाया नून वल कलम, कलम की कसम उठाएगी, इसलिए इस मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरतुल कलम है। हदीस शरीफ में भी सूरत जो कलम है उसकी काफ़ी अजमत को बयान किया गया। जैसे कि एक हदीस है, फरमाया कि सबसे पहले जो चीज़ अल्लाह ताला ने बनाई वो कलम थी। फिर कलम को कहा लिखो, तो कलम ने कहा क्या लिखूं, तो फरमाया कि तकदीर लिखो। इस सूरत के अंदर भी जो सूरतुल कलम है अल्लाह ताला ने 3 बुनियादी मज़ामीन को जिक्र किए। नंबर 1 आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक और मुनाक़ब को यहाँ पर जिक्र किया गया। मुख्तलिफ आयात के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक को जिक्र किया गया, और जिसमें से एक का तर्जुमा यह फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक अजीम है। उसके बाद आगे फरमाया आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कहा कि किसी ऐसे शख्स का कहा न माने जो ज़्यादा कसमें खाना वाला हो, बेवकार, कमीना, ऐबगो, चुगलखोर, भलाई से रोकने वाला, हद से बढ़ने वाला, गुनाहगार और साथ बेनसब भी हो। फरमाया इसकी सरकशी उसी के लिए है कि वो माल किस लिए है, यानी वो इतनी सरकशियाँ कर रहा है हर चीज़ के अंदर, इसलिए क्यों बढ़ रहा है कि उसको इस चीज़ पे फ़ख्र है कि उसके बाद माल और बेटे हैं। दूसरा मजमून बागुल जन्ना, बाग वालों का किस्सा है। ये उस वक्त अरब के अंदर मशहूर किस्सा था। और एक बाग था जो यमन के अंदर था, बहुत फलदार था, और उसका जो मालिक था वो गरीबों मस्कीनों को उसमें से हिस्सा दिया करता था। लेकिन जब वो मर गया उसके वारिस आए, उन्होंने वारिसों ने उन गरीबों का, उन लोगों का हिस्सा रोक लिया। अल्लाह ताला ने उस बाग को ख़त्म कर दिया, नेस्त नबूद कर दिया। तो उसका जिक्र फिर इसके बाद इसमें फरमाया। इसके बाद ये सूरत सवाल करती है कि क्या मोहसिन और मुजरम, फर्मा बरदार और नाफरमान, बागी और वफादार, क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? कतन ऐसा नहीं है कि दोनों बराबर हो। इसके बाद आगे तीसरा मजमून जो है वो आखिरत के बारे में है, जिसको अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया, जिसका तर्जुमा यह है, फरमाया
जिस दिन पिंडली खोल दी जाएगी, यानी जितने अमाल के खाते उनको खोल दिया जाएगा और सजदे के लिए बुलाए जाएंगे लेकिन सजना ना कर सकेंगे। क्यों? इसलिए कि दुनिया के अंदर उनको इख्तियार दिया गया था कि अल्लाह के यहाँ सजदा कर लो, मौका है, लेकिन उस वक्त सजदा नहीं किया। आज सजदा करना चाहेंगे कि आज उनको जो अल्लाह ताला सजदे से रोक देंगे और वो वहाँ पर सजना ना कर पाएंगे। उसके बाद आखिर में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सूरत के अंदर मुशरिकीन की तरफ जो तकलीफ थी उन पर सब्र करने की तलकीन की गई। यहाँ पर ये सूरत मुकम्मल होती है। इसके बाद आगे तीसरी सूरत सूरतुल हाक़ा शुरू होती है। ये भी मक्की सूरत है, 52 आयात है। वजह तस्मिया यह है कि हाक़ा का माना साबित करने वाला, और इस सूरत के अंदर क़यामत के बाद जो वादे और वायदे हैं वो साबित होने के बारे में बतलाया गया। इसी निस्बत से इस सूरत को सूरतुल हाक़ा कहा जाता है। इब्तदाई सूरत में क़यामत की होलनाकियाँ और कौम आद, कौम समूद, कौम लूत जिन्हों का अंजाम बद हुआ उनको अल्लाह ताला ने यहाँ पर जिक्र किया, और उसके बाद क़यामत से आने से पहले के जो वाक़यात हैं उनको अल्लाह ताला ने जिक्र किया। कौन से वाक़यात हैं? नंबर 1 कि सूर फूंका जाएगा क़यामत के आने से पहले। उसके बाद क्या होगा? ज़मीन और पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे। फिर क्या होगा? आसमान फट जाएगा। फिर क्या होगा? फरिश्ते नाज़िल होंगे, इंसानों का अहाता कर लेंगे। फिर क्या होगा? क़यामत कायम हो जाएगी और सब इंसानों को अल्लाह के सामने पेश कर दिया जाएगा। फिर नेक लोगों का आमाल उनके दाएं हाथ में दिया जाएगा और बाएं लोगों का, और जो बद होंगे उनका आमाल बाएं हाथ में दिया जाएगा। इसके बाद जो बदबख्त लोग हैं उनकी 2 बड़ी अलामतें जिक्र की। कौन कौन सी? एक ये कि वो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, दूसरा मस्कीन लोगों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देते। और माल खर्च के बारे में आपने देखा, जैसे हमने काफ़ी बारों के खुलासे किए, माल खर्च करने पर मस्कीनों यतीमों को देने के बारे में बहुत ज़्यादा फजीलतें आई हैं, और बुखल करने वालों पर अल्लाह ताला ने बहुत सारी लान तान भी की गई है। तो इसलिए यहाँ जो बदबख्त लोग हैं उनकी 2 अलामतें, एक तो लोगों को खाना नहीं खिलाते मस्कीन यतीमों को, दूसरा अल्लाह पर ईमान नहीं रखते। इसके बाद आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत पर अल्लाह ताला ने और कुरान करीम के ऊपर अल्लाह ताला ने कसम खाई है, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर जिक्र किया, जिसका तर्जुमा ये है। फरमाया, बस मुझे कसम है उन चीज़ों की जिन्हें तुम देखते हो और इन चीज़ों की जिन्हें तुम नहीं देखते। बेशक ये कुरान बुजुर्ग रसूल का लाया हुआ है, ये किसी शायर का कौल नहीं, लेकिन तुम बहुत कम यकीन रखते हो, और ना ही ये किसी काहिन का कौल है, लेकिन तुम बहुत कम नसीहत रखते हो। ये तो रब्बुल आलमीन का उतारा हुआ है। आगे नई सूरत शुरू होती है, सूरतुल मारिज, मक्की सूरत है, 44 आयात है। वजह तस्मीह ये है कि दर्जात की बुलंदी का जिक्र है, इसी निस्बत से सूरत को सूरतुल मारिज कहा जाता है। सूरतुल मारिज की इब्तदाई में अल्लाह ताला ने बतलाया कि जो कुफार मक्का थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर मजाक उड़ाया करते थे और मुतालबा करते थे उस अजाब का जो आने वाला है कि वो जल्दी लेके आ जाएं। क्यों? ताकि आखिरत से पहले हम उस अजाब से निमट लें, और उनकी यहाँ पर मजम्मत की गई। उसके बाद अल्लाह ताला ने क़यामत की मंजर कशी की, और जिसका आयत नाजिल की, जिसका तर्जुमा ये है, फरमाया कि कोई दोस्त किसी दोस्त को, कोई रिश्तेदार किसी रिश्तेदार को न पूछेगा, और वहाँ पर हर कोई एक दूसरे से भागेगा, किसी के सामने नहीं आएगा। उसके बाद अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत बतलाई और फरमाया कि इंसान की मुख्तलिफ फितरतें बताएं, जिनमें से चंद आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ। फरमाया कि नेमत हासिल हो तो अकड़ने लगता है, और जब माल मिल जाए तो उसके अंदर बुखल करने लग पड़ता है। कि यह बतलाया कि हर इंसान की ये फितरत है। उसके बाद अल्लाह ताला ने मुसल्लीन की कुछ सिफात बयान की। फरमाया कि मुसल्लीन कौन लोग हैं? फरमाया कि नमाज की पाबंदी करते हैं और माल के अंदर सवाल करने और ना करने वाले, यानी सफ़ेद पोश लोगों का भी, उनका भी हक रखते हैं उसके अंदर। और आगे फरमाया नंबर 3, आखिरत की तस्दीक करते हैं। नंबर 4, इबादत और इताअत के बावजूद अल्लाह से डरते हैं। नंबर 5, जिना और जिनसी गलाजत से अपने आप को बचा के रखते हैं। नंबर 6, हलाल पर इक्तफा करते और हराम से अपने आप को बचाते हैं। और आगे फरमाया कि अमानतें अदा करते हैं, वादे पूरे करते हैं, हक और अदल के साथ गवाही देते हैं, नमाज को अपने वक़्त पर अदा करते हैं। और ये फरमाया कि मुसल्लीन की सिफ़ात है, और जिसमें ये सिफ़ात होंगी उसको आगे क्या इनाम दिएगा, उसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जिक्र किया, जिसका तर्जुमा यह फरमाया यही लोग जन्नतों में इज़्ज़त वाले होंगे। इसके बाद आगे नई सूरत शुरू होती है, सूरत नूह, मक्की सूरत है, 28 आयात हैं। वजह तस्मीह है कि नूह अलैहिस्सलाम का इसमें किस्सा जिक्र किया गया।
اور نوح علیہ السلام کو سب سے پہلے رسول ہونے کا شرف حاصل ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد جو سب سے پہلے رسول بھیجے گئے تھے وہ حضرت نوح علیہ السلام تھے، اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کو شیخ الانبیاء بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے سب سے زیادہ اپنی قوم کو دعوت دی اور تقریباً 950 سال تبلیغ کی، اور اس دعوت کے اندر بھی بڑا مبالغہ کرتے، صبح شام ہر ایک شخص کے پاس جا کے اس کو دعوت دیا کرتے تھے، اور ساتھ استغفار کی بھی تلقین کرتے کہ استغفار کرو گے تمہیں کیا فائدہ ہوں گے، جیسے وہ مشہور آیات ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم ادرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا۔ استغفار کرو گے موسلادھار بارشیں بھی برسائے گا، مال بھی دے گا، اولاد بھی دے گا، بیٹے بھی دے گا اور باغات بھی دے گا۔ لیکن جب قوم نے نہ مانا تو حضرت نوح علیہ السلام نے ان کے لیے بد دعا کی، اور ان کی قوم جو تھی وہ چند بتوں کو پوجتے تھے جن کے نام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، واد، سواع، یغوث، یعوق، نصر، لیکن وہ ان کی عبادت سے باز نہ آئے، پھر انہوں نے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے اس پوری جتنی ان کی قوم تھی سب کو، صرف بعض روایات میں 72 یا 82 76 اس روایات ہیں، باقی سب کو اللہ تعالیٰ نے نیست و نبود کر دی۔ اس کے بعد نئی صورت ہے سورۃ الجن، مکی صورت ہے، اس کے اندر بھی 28 آیات ہیں۔ وجہ تسمیہ یہ ہے کہ جنات کا اس صورت کے اندر ذکر ہے، اور جنات جو ہیں وہ بھی انسانوں کی طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو مکلف بنایا شریعت کا، اور ان کے اندر بھی موجود ہوتے ہیں مسلمان، کافر، نیک بات ان کے اندر بھی چلتے ہیں۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوق اوقاز کی طرف چند صحابہ کے ساتھ تشریف لے گئے، اور وہاں جا کے جب آپ علیہ السلام نے ایک موقع نخلا کے مقام پر جا کے نماز فجر ادا کی تو وہاں پر جنات کی ایک جماعت آئی، اور انہوں نے جب سنا کہ آپ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اور تبدیلیاں آ چکی ہیں، ان کے دل دہل گئے، قرآن کی صداقت کی، ایمان لے کے آئے اور سر کو جھکایا، اور خود بلکہ ایمان نہیں لائے، یہاں تک کہ واپس جا کے قوم کے اندر بھی اس کی دعوت کی۔ یہ سورت یہاں مکمل ہوئی۔ اس کے بعد آگے سورۃ المزمل شروع ہوتی ہے، مکی سورت ہے، 20 آیات ہیں۔ وجہ تسمیہ اس کی یہ ہے کہ اس کے اندر پہلی آیت کے اندر فرمایا یا ایھا المزمل، اے کپڑا لپیٹنے والے، تو اس نسبت سے اس سورت کو سورۃ المزمل کہا جاتا ہے۔ اس سورت کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کا ذکر کیا گیا۔ اس سورت کے اندر آپ علیہ السلام کو اختیار دیا گیا کہ آپ رات کے کچھ پہر میں، آدھے پہر میں یا آدھے سے زیادہ پہر میں آپ جو ہے وہ قیام اللیل کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آگے مکذبین کو ڈرانے کے لیے فرعون کا ذکر کیا کہ اس کی کفر اور سرکشی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے وبال کی وجہ سے اس کو پکڑا، اس لیے اگر تم لوگ بھی سرکشی اور کفر کرو گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب تمہیں بھی پکڑ لے گا۔ اور اس صورت کے اندر اختتام صورت نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین پر تخفیف کر دی۔ پہلی کہ جتنا ممکن ہو سکے قیام اللیل کرو، اور مومنین پر کیا تخفیف کی کہ جو تہجد کی نماز ہے اس کی فرضیت کو ساقط کیا کہ وہ فرض نہیں ہے۔ اس کے بعد آگے نئی سورت شروع ہوتی ہے، سورۃ المدثر، مکی سورت ہے، 56 آیات ہے، اور مدثر کہنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بوجہ خوف وحی کے کپڑا اوڑھ لیا کرتے تھے، اس لیے آپ علیہ السلام کو ان الفاظ کے ساتھ مخاطب کیا یا ایھا المدثر، اے کپڑا چادر اوڑھنے والے۔ ابتدائی صورت میں آپ علیہ السلام کو اللہ کی طرف دعوت دینے کا کہا گیا، کفار کو ڈرانے کا کہا گیا، اور جو کفار کی طرف سے آپ کو تکالیف مل رہی تھی ان پر صبر کرنے کی آپ کو تلقین کی گئی۔ اس سے آگے چاند، رات اور صبح کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جہنم بڑی مصیبتوں سے ایک بڑی مصیبت ہے۔ یہ چاند، رات اور صبح ان تینوں کی قسمیں کھا کر فرمایا گیا۔ اور آگے جہنمیوں سے سوال ہوگا، جب ان کو جہنم کے اندر ڈالا جائے گا تو ان سے پوچھا جائے گا کہ وہ کیا چیز تھی جس نے تمہیں جہنم کے اندر دھکیل دیا، تو وہ کہیں گے 4 اسباب تھے۔ کون کون سے؟ نمبر 1، ہم نمازی نہیں تھے، یعنی نماز نہیں پڑھتے تھے۔ نمبر 2، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، جیسے میں نے بہت دفعہ ذکر کر چکا کہ کھانا کھلانا اور مسکینوں کی مدد کرنا اس کا بہت زیادہ بار بار قرآن مجید کے اندر اس کا ذکر آتا ہے۔ اور آگے فرمایا نمبر 3، گمراہی کی حمایت میں خوب حصہ لیتے تھے۔ نمبر 4 فرمایا کہ قیامت کا انکار کرتے تھے۔ اور اسی سورت کے اختتام کے اندر، سورہ مدثر کے اختتام کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا
قرآن ایک نصیحت ہے، جو چاہیے اس سے نصیحت حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے بعد سورہ مکمل ہوتی ہے، اس کے بعد سورۃ القیامہ شروع ہوئی، مکی صورت ہے، 40 آیات ہیں۔ وجہ تسمیہ یہ ہے کہ زیادہ تر قیامت کا ذکر ہے، اس لیے اس کو سورۃ القیامہ کہا جاتا ہے۔ اور اس صورت کا موضوع جیسے کہ بتلایا کہ مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے، زیادہ تر اس زندگی سے بحث کی گئی ہے۔ اور ابتدائی صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے حشر، نشر کے قیام پر اور یوم القیامہ اور نفس لوامہ کی قسم کھائی ہے، یعنی جو حشر نشر قیام ہوگا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے یوم القیامہ قیامت کے دن اور نفس لوامہ وہ گناہ کے جو انسان کو ملامت کرتے ہیں۔ آگے قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر کیا اور فرمایا پس جس وقت نگاہ پتھرا جائے گی، چاند بے نور ہو جائے گا، سورج چاند جمع کیے جائیں گے، اس دن انسان کہے گا کہ آج بھاگنے کی جگہ کہاں ہے۔ اور اس کے اوپر اس صورت کو اختتام کیا، اور اختتام صورت کے اندر فرمایا کہ جن و انس کو کہ ہم نے کسی کو بیکار پیدا نہیں کیا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ نہ اس کا حساب ہو اور نہ اس کی جزا یا سزا ہو۔ تو فرمایا قیامت کا دن آئے گا ہی آئے گا، کیونکہ ایسا تو نہیں ہم نے بیکار پیدا جو کل یہ ختم ہو گیا، بلکہ جو کچھ کیا ہے اس کا آخرت کے اندر جو ہے وہ جزا اور سزا ضرور اس کی بھگتنے پڑے گی۔ اس کے بعد آگے نئی سورت شروع ہوتی ہے، سورۃ الدہر، اس کو سورۃ الانسان بھی کہا جاتا ہے، مدنی سورت ہے، 31 آیات ہیں، اس لیے کہ اس کے اندر شروع کے اندر ہی انسان کے والے سے تذکرہ کیا، اس لیے اس کو سورۃ الانسان کہا جاتا ہے۔ اور یہ سورت ایسی ہے کہ اس کی فضیلت کے اندر آتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہر جمعے کے دن اس سورت کو فجر کی نماز کے اندر پڑھا کرتے تھے۔ آگے شکر گزاروں کا ذکر کیا، فرمایا کہ شکر گزاروں کے لیے جام ہوں گے جس کے اندر کافور کی آمیزش ہوگی۔ اور پھر ساتھ ہی شکر گزاروں کی ذکر کر دیا کہ 3 بڑی نشانیاں شکر گزاروں کی، کون کون سی؟ نمبر 1 فرمایا کہ جب نظر مانتے اس کو پورا کرتے، یعنی کسی چیز کی نظر مانی جاتی ہے تو اس کو لازمی ہر حال میں اس کو پورا کرتے۔ نمبر 2 قیامت کے دن سے ڈرتے ہیں۔ نمبر 3 فرمایا اللہ کی رضا کے لیے مسکینوں، یتیموں اور قیدیوں کو جو ہے وہ کھانا کھلاتے ہیں۔ تو یہ شکر گزاروں کی 3 بڑی اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کو ذکر کر دیا۔ اور اختتام صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کو ذکر کیا جس کا کوئی نعم البدل نہیں، اور قرآن مجید میں اس کا ذکر کیا جس کا ترجمہ یہ ہے، فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم نے آپ پر بتدریج قرآن کو نازل کیا ہے، پس اپنے رب کے حکم کا قائم رہیں، ان میں سے کسی گناہ گار یا ناشکرے کی بات کو نہ مانیں، اپنے رب کا نام صبح و شام ذکر کیا کریں، رات کو سجدہ کریں اور دیر رات تک جو ہے وہ تسبیح کیا کریں۔ اس لیے ہم جیسے ہمارے چینل کے اوپر وظائف آتے ہیں، ہم وظائف کے اندر زیادہ تر رات کے وقت کا دیتے ہیں کہ اس وقت وہ وظائف جو ہے وہ زیادہ کارگر ہوتے ہیں، جیسے کہ یہاں پہ بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رات دیر تک جو ہے وہ تسبیح کیا کریں۔ اس کے اوپر یہ صورت مکمل ہوتی ہے۔ اس کے بعد آگے نئی صورت سورۃ المرسلات شروع ہوتی ہے، مکی صورت ہے، 50 آیات ہیں۔ وجہ تسمیہ یہ ہے کہ ہواؤں کی قسم کھائی ہے جو نرم نرم چلتی ہے، اس وجہ سے اس صورت کو سورۃ المرسلات کہا جاتا ہے۔ اس صورت کی ابتدا کے اندر اللہ تعالیٰ نے 5 قسمیں کھا کر فرمایا کہ جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے وہ یقیناً ہونے والی، یعنی قیامت کے دن کا، کہ اس کا وعدہ کیا وہ ہوگی، اور جو وعدے اور وعدے ہیں وہ بھی اس نے پورا ہونا ہے۔ اور آگے پھر اس کے ساتھ ہی قرب قیامت کی نشانیاں ذکر کی، اور قیامت کے دن کو یوم الفصل کہا گیا، یعنی مخلوق کے درمیان میں فیصلہ ہوگا کہ دنیا کے اندر اور نیک اور بد سارے ایک ساتھ ہیں، لیکن قیامت کے دن کا فیصلہ ہوگا، نیک والوں کو نیک جزا ان کی اچھی ملے گی، اور جو بد ہوں گے ان کو سزا ملے گی، ان کو جو انہوں نے دنیا کے اندر کمایا اس کا بدلہ اس کو مل جائے گا۔ اور اس صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ قیامت کے حوالے اور یہ سارے ذکر کیے، اور 10 بار تکرار کے ساتھ یہ آیت نازل فرمائی، وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ، کہ اس دن جھٹلانے والوں کی تباہی ہے۔ کیوں تباہی ہے؟ ظاہر جھٹلا رہے ہو، جب وہ سامنے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے تو ان کا کیا حشر ہوگا۔ اور اس کے بعد آگے بیس بعد الموت کے اوپر اللہ تعالیٰ نے دلائل ذکر کیے، اور آخری آیت کے اندر دوبارہ مجرموں کو تنبیہ کی اور فرمایا کھا پی لو اور تھوڑے سے مزے کر لو، کیا ہوگا بالآخر؟ تمہارے لیے ہلاکت اور تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اس کے اوپر یہ صورت مرسلات بھی مکمل ہوتی ہے، اور آگے انشاءاللہ یہ پورا ہو گیا، اب 30ویں پارے کا خلاصہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ذکر کریں گے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو سنت ہے اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں، دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ العزیز پھر آخری پارے 30ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں۔